आपने कभी सोचा कि एक ही हजूम जो चला रहा था, होशना होशना, सिर्फ चंद दिन के बाद क्यों चला रहा था? मसलूब करो, इसे मसलूब करो। क्या बदल गया? यीशु मसीह या वो लोग? और सबसे अहम सवाल, अगर हम उस वक्त होते तो हम किस तरफ होते? होशना की तरफ या इसे मसलूब करो उसकी तरफ? प्यारे भाइयों और बहनों, खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूं। आज हम बहुत अहम दिन के बारे में सीखने जा रहे हैं। पाम संडे यानी खजूरों का इतवार। ये वो दिन है जब यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हुए और लोगों ने उनका इस्तकबाल एक बादशाह की तरह किया। लेकिन इस कहानी में एक गहरा रूहानी सबक छुपा हुआ है जो आज भी हमारी जिंदगी को बदल सकता है। कलाम खुदा में से जब मत्ती के अंजील उसका 21वां बाब और उसकी चंद पहली आयत पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है, और जब वो यरूशलेम के नजदीक पहुंचे और जैतून के पहाड़ पर बैतफिगा के पास आए तो यीशु ने 2 शागिर्दों को यह कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ और वहां पहुंचते ही एक गधी का बच्चा तुम्हें बांधा हुआ मिलेगा और उसके साथ बच्चा पाओगे। उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ, और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना खुदावंद को इनकी जरूरत है और वो फिर फौर उन्हें भेज देगा। और ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा होके सयून की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार, बल्कि लादू के बच्चे पर। बस शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया और गधी और उसके बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ में के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ता में बिछाए और उन्हें दरख्तों की डालियां काट कर राह में बिछाई, और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती थी और पीछे पीछे चली आती पुकार पुकार कर कहती थी, होशना होशना, इब्ने दाऊद को होशना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है, आलमे वाला पर होशना। और जब वो यरूशलेम में दाखिल हुए तो सारे शहर में हलचल पड़ गई और लोग कहने लगे ये कौन है? भीड़ के लोगों ने कहा ये गलील के नासरत का नबी यीशु है। पस मसर खजूरों का इतवार यानी पाम संडे यीशु मसीह की जमीनी खिदमत के आखिरी हफ्ते की शुरुआत है। जैसे हम इसे पाक हफ्ता कह सकते हैं। ये वो वक्त था जब यीशु मसीह ने बड़े बड़े मोजज़े किए। लोग उनके बारे में सुन चुके थे, खास तौर पर लाजर को जिंदा करना यूहन्ना की इंजील 11वें बाब में। इसी वजह से एक बड़ा हजूम उनको देखने आया। लोग एक मसीहा का इंतजार कर रहे थे, लेकिन अपनी सोच के मुताबिक। आज की बाइबल स्टडी का पहला नुक्ता है यीशु का यरूशलेम में दाखिला। यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा एक गधी और उसके बच्चे को ले आओ। ये कोई इत्तेफाक नहीं था, क्योंकि ये जकरिया के सहीफा उसके नामे बाब की नामी आयत में लिखी गई पेश गोई थी। देख तेरा बादशाह तेरे पास से आता है, हलीम है और गधे पर सवार, बल्कि जवान गधे पर। रूहानी नुक्ता, यीशु ने तो घोड़े पर नहीं बल्कि गधे पर सवारी की। सवाल है क्यों? घोड़ा जंग और ताकत की अलामत है और गधा अमन आजिजी की अलामत है। यीशु ने जंगी बादशाह नहीं बल्कि अमन का बादशाह बनकर आए। देखें यहां पर गधे पर सवार होने का मतलब जो रूहानी है आजिजी और अमन है, तो यीशु मसीह अमन और आजिजी को लेकर आया। और दूसरा नुक्ता है लोगों का रद्दे अमल। जब मत्ती की इंजील 21वें बाब की 8वीं आयत को पढ़ते हैं तो लोगों का रद्दे अमल क्या था? पहला, अपने कपड़े बिछाए। दूसरा, खजूरों की डालियां लहराई और कहा होशना।
مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ یہاں پر ہوشنا کا مطلب کیا ہے؟ پہلی بات یہ بھی ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ ہوشنا کا مطلب کیا ہے۔ ہوشنا کا مطلب ہے ہمیں بچا لے، سیوا سناؤ۔ لوگ نجات چاہتے تھے لیکن وہ رومی حکومت سے آزادی چاہتے تھے، گناہ سے نہیں۔ یہ بات ذہن میں رکھے، لوگ چاہتے تھے ہم آزاد ہوں، لیکن اس وقت کے لوگ یہ چاہتے تھے کہ ہم گناہ سے نہیں بلکہ رومی حکومت سے آزاد ہوں، کیونکہ اس وقت رومی حکومت کا دباؤ تھا۔ تیسرا نقطہ جو ہے، سب سے بڑی غلطی، لوگ یسوع کو مان رہے تھے لیکن اپنی مرضی کے مطابق۔ جب یسوع نے وہ نہیں کیا جو وہ چاہتے تھے، انہوں نے اسے رد کر دیا۔ آج کے لیے سبق، کیا ہم ایسا کرتے ہیں؟ جب خداوند ہماری مرضی کے مطابق کام کرتا ہے تو ہم خوش ہوتے ہیں، جب نہیں کرتا تو ہم دور ہوتے جاتے ہیں۔ کیا ایسا ہماری زندگی میں ہے؟ جب خدا کام کرتا ہے تو ہم خوش ہوتے ہیں، جب نہیں کرتا تو ہم دوری اپنا لیتے ہیں۔ اور چوتھا نقطہ ہے ہجوم کی فطرت۔ پام سنڈے پر، کھجوروں کے اتوار پر، ہوشنا اور گڈ فرائیڈے والے دن صلیب دو، مبارک جمعے پر صلیب دو۔ کیوں؟ کیونکہ ہجوم کا ایمان مضبوط نہیں ہوتا، وہ جذباتی ہوتا ہے، گہرا نہیں ہوتا۔ یہاں پر روحانی سوال ہے، کیا ہمارا ایمان بھی جذباتی ہے یا ہم واقعہ ہی یسوع مسیح کو جانتے ہیں؟ یہ اپنے آپ سے پوچھیں۔ اور پانچواں نقطہ ہے یسوع کی آنکھوں میں آنسو۔ جب یسوع یروشلم کے قریب آئے تو وہ روئے۔ کیوں؟ کیونکہ لوگ یسوع کو پہچان نہیں رہے تھے، ان کی نجات کو رد کر رہے تھے۔ گہرا سچ یہاں پر یہ ہے، یسوع کو ہجوم کی تعریف نہیں چاہیے تھی، وہ دل کی تبدیلی چاہتے تھے کہ ان کے دل تبدیل ہو جائیں، وہ توبہ کر لیں۔ اور چھٹا نقطہ ہے آج ہمارے لیے پیغام۔ پام سنڈے ہمیں 3 بڑی باتیں سکھاتا ہے۔ نمبر 1 پر یسوع مسیح حقیقی بادشاہ ہے، لیکن ان کی بادشاہی روحانی ہے۔ نمبر 2 پر ہمیں اپنی مرضی نہیں، خدا کی مرضی قبول کرنی چاہیے، یسوع کو اپنے مطابق نہ بنائیں۔ تیسری بات، سچا ایمان مستقل ہوتا ہے، صرف خوشی کے وقت نہیں، مشکل میں بھی۔ سوچنے کے لیے آج جو ہمارے پاس سوال ہیں، اپنے دل میں یہ سوال کرے، کیا میں واقعی یسوع مسیح کو جانتا ہوں یا صرف اسے ضرورت کے وقت پکارتا ہوں؟ یا میرا ایمان اس ہجوم کی طرح ہے؟ تو آئیں خدا کے حضور جھکیں اور دعا کرتے ہیں۔ اے آسمانی باپ، ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں اس پام سنڈے کے لیے کہ آپ نے اپنے بیٹے کو ہمارے لیے بھیجا۔ اے باپ، ہمیں معاف کر جہاں ہم نے تجھے اپنی مرضی کے مطابق چاہا۔ ہمیں سکھا کہ ہم تجھے سچائی میں تو جانے، ہمیں ایک مضبوط ایمان دے جو حالات کے ساتھ تبدیل نہ ہو بلکہ ہمیشہ آپ کے ساتھ قائم رہے۔ یہ دعا مانگتے ہیں آپ کے بیٹے یسوع کے نام سے، آمین ثم آمین۔ یقیناً آپ نے اس پیغام کے وسیلہ سے برکت پائی ہے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے عزیز دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید اگلی بائبل اسٹڈیاں جو ہیں وہ بھی اسی طرح مل کر سیکھ سکیں، کیونکہ اگلی جو بائبل اسٹڈی ہے وہ مبارک جمعہ اور اس کے بعد صلیبی کلمات پر آنے والی ہے۔ خدا مجھے اور آپ کو بڑی توفیق دے، آمین ثم آمین۔